बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अगर आपको याद हो, मोहतरमा आफ्ताब इकबाल बानो साहिबा नाज़रीन कराम जो हमारे आज के प्रोग्राम की मेहमान है, तो इनके साथ में पहले एक प्रोग्राम कर चुका। वो इनकी किताबों के बारे में था और मुझे तो तादाद भी याद नहीं इनकी कितनी किताबें थी। हमारे यहाँ बैरून मुल्क पाकिस्तानियों में मोहतरमा आफ्ताब इकबाल बानो एक मारूफ शख्सियत है और यकीनन मुल्क में भी है। मैं ये नहीं कहूँगा कि आपको सुन के हैरत होगी, लेकिन बहरहाल ये बात बड़ी ही काबिल तारीफ है। और आज जबकि आज वुमेन डे भी है, औरतों का आलमी दिन, खवातीन का आलमी दिन, तो मुझे ये कहते हुए बड़ा अच्छा लग रहा है, बहुत फख्र महसूस हो रहा है कि इनका एक पैशन था सयाहत का। अब खवातीन के लिए मर्द हजरात तो माशाअल्लाह खामखा में सफ़र करते रहते हैं, लेकिन खवातीन के लिए दुनिया के मुल्कों का सफ़र करना एक बहुत मुश्किल जंग काम है। और लेकिन ये अपने इस प्रोफेशन के साथ जो रेडियो पाकिस्तान से था, आप ये दुनिया की सियाहत पे भी निकल जाती थी। और कभी उज़्बेकिस्तान, कभी रशिया, कभी स्पेन और न जाने कहाँ कहाँ। माशाअल्लाह इनकी तहरीर ऐसी है। सफ़रनामे उमूमन बताते हैं किसी मुल्क का रकबा क्या है, आबादी कितनी है, इसका दारुल खिलाफा कौन सा है, कितनी कौमें इसमें बसती हैं। इस तरह की मालूमात होती हैं। लोग वहाँ के अवाम के एहसासात, जज्बात, उनके तारीखी पस मंज़र, बैकग्राउंड, उसके ऊपर कोई इतनी तवज्जो नहीं देते। लेकिन मोहतरमा के सफ़रनामों में ये बात बहुत खुसूसी तौर पे जो भी लोग पढ़ते हैं महसूस करते हैं कि वो न सिर्फ ये कि वहाँ के लोगों के साथ चलते हुए अपने पढ़ने वालों को भी साथ लेके चलते हैं। आप ये नहीं कि आप अपने ड्राइंग रूम में अपनी कुर्सी, अपने काउच पे बैठे इनका सफरनामा पढ़ रहे हैं, जब बल्कि आपको लगता है कि आप इनके साथ साथ चल रहे हैं। और फिर वहाँ के लोगों के से बात करते हुए हर वक्त इनके जहन पे अपने वतन के मसाइल और अपने वतन की तरक्की या अपने वतन की जो मुश्किलात हैं, वो उनका मुकाबला होता है, उनका तकाबुल होता है। ये अगर आप इनके सफरनामे पढ़ने का मौका मिले, अखबारों में भी छपते रहते हैं। ज़रूरी नहीं कि आपको बाज़ औक़ात मुश्किल होता है किताब को हासिल करना, लेकिन यह है कि अखबारात के कॉलम में भी उनकी अक़सात छपती रहती है, आप पढ़ सकते हैं। ये स्पेन के बारे में, ये अपने पाकिस्तान में अपने शहर पेशावर के बारे में, जिससे कि इनकी मोहब्बत अपने शहर से मिसाली है। और फिर अपने रेडियो की जो जितना इन्होंने अरसा गुजारा और वहाँ बहुत तारीखी प्रोग्राम किए, बहुत यादगार प्रोग्राम किए, उनकी कहानी है। फिर एक और बहुत बड़ी बात जिसके लिए मैंने इनसे दरख्वास्त की थी कि मैं सिर्फ आपके साथ माँ बोली के मौजू पे, कौमी उर्दू हमारी कौमी ज़बान है और न जाने उसको उसका दर्जा जो मिलना चाहिए कब मिलेगा। अभी तो पाकिस्तान को पाकिस्तान के नाम का दर्जा 75 सालों में नहीं मिला, तो हम ज़बान की बात क्या करें। लेकिन इन्होंने माँ बोली, इनकी हिंद को है, जो कि पेशावर की अक्सरियत के लोगों की ज़बान थी। अब नहीं, क्योंकि बेशुमार हिंद को बोलने वाले तो मुल्क छोड़ के हमारे पड़ोसी मुल्क में जा चुके हैं। लेकिन बहरहाल इन्होंने एक स्कॉलेस्टिक किताब लिखी, हिंद को आओ हिंद को ज़बान सीखने आ, आइए हिंद को ज़बान सीखते हैं। और ये किताब भी निसाब में शामिल होने के लिए है, सूबों के निसाब में, जैसे कि पंजाबी के बारे में, सिंधी के बारे में, सराइकी बलूची के बारे में आजकल तहरीक है और लोग चाहते हैं कि अपने बच्चों को इब्तदाई तालीम इन ज़बानों में दें। बहरहाल ये भी इनकी बहुत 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 मेहनत से लिखी गई ये किताब है। इनकी जो नई किताब है, ये मेरे पास है किताब, किस्सा खानी का कत्लेआम। किताब क्या है नाज़रीन कराम, एक तहकीकी मकाला है। यानी मैं पढ़ते हुए ये महसूस कर रहा था कि आपकी जितनी भी किताबें मैंने पहले पढ़ी हैं, तकरीबन सभी मेरे पास हैं, इसमें बिल्कुल
آپ مختلف نظر آتی ہیں. میں نے تحریک پاکستان کے حوالے سے جو 1857 سے لوگ کہتے ہیں شروع ہوئی، اور پھر ایک ایسا پہلو اس کا جو اموی کے دو بیٹوں مولانا محمد علی جوہر اور شوکت علی، ان کا ذکر سرسری طور پہ ہوتا ہے، لیکن اگر آپ اس تحقیقی کتاب کو، اس تحقیقی مقالے کو پڑھیں گے تو آپ کو علم ہوگا کہ تحریک پاکستان، ہندوستان کی آزادی کی تحریک یقیناً 1857 میں شروع ہوئی، لیکن تحریک پاکستان کی ابتدا مولانا محمد علی جوہر کر چکے تھے، اور وہی ایسا بیج انہوں نے بویا کہ وہ آہستہ آہستہ ایک تناور درخت بنا، اور مسلم لیگ کی تشکیل ہوئی، اور پھر قائد اعظم رحمۃ اللہ اور علامہ اقبال رحمۃ اللہ، ان کی کوششوں سے ہمیں ایک ملک نصیب ہوا. جو بھی تحقیق کرنا چاہیں وہ اس کتاب کو پڑھیں. بہت محنت کی گئی ہے، بہت محنت کی گئی ہے، اور بہت سے کرونیکلز کا، جرنلز کا مطالعہ کرنے کے بعد محترمہ نے لکھا ہے. میں سوچتا ہوں کہ بہت مشکل کام یہ کیسے آپ نے یہ کس کام میں آپ نے ہاتھ ڈالا، مجھے یہ بتائیں. السلام علیکم. اپنے سامعین کو اور اپنے جو دیکھنے والے ہیں اس پروگرام کے، بہت شکریہ انجم صاحب، آپ نے مجھے دعوت دی، اور خصوصی طور پہ اس کتاب کے حوالے سے. یہ میرے پاس بھی کتاب ہے، تو آپ نے میری پہلی کتابوں کا بھی ذکر کیا جو اس میں زیادہ تر سفر نامے شامل ہیں، اور ریڈیو براڈ کاسٹنگ بذات خود لکھنے پڑھنے کا ایک شعبہ ہے. جی اسی سلسلے میں میں نے ہزاروں شاید اسکرپٹ لکھے ہوں گے، لیکن بدقسمتی سے میں ان کو کسی کو سنبھال نہیں سکی. وہ خود بخود لائبریریوں میں چلے جاتے ہیں. لیکن میں نے باقاعدہ لکھنا جو تھا وہ 2008 سے شروع کیا کتابوں کی صورت میں. سب سے جی پہلے میری کتاب لینڈڈ امیگرینٹ تھی، تو میں بھول امیگریشن گیا. لے کر میں آئی تھی اور کافی تکلیفات اور مشکلات سے گزری تھی. تو جی وہ میں بہت نے بس وہ میرے اندر ایک لکھاری موجود ہوتا ہے، تو میں نے اس پہ بڑی اچھی کتاب، اچھی کیا لکھی، لوگوں کو بڑا پسند آئی وہ. جی تو رہنمائی اس میں بہت اس صحیح تھی. پسندیدگی نے مجھے حوصلہ بخشا، اور پھر میں نے تقریباً کوئی 12 کتابیں لکھی. اس میں 2-3 ہند کو میری اپنی ماں بولی جو آپ نے ذکر کیا اس کی بھی کتابیں ہیں، اور زیادہ تر میں نے سفر نامے لکھے. بالکل آپ نے صحیح کہا، سیاحت جو ہے میرا بڑا شوق ہے، بڑا مہنگا شوق ہے، اور خواتین کے لیے تو بہت مشکل شوق ہے. مشکل شوق ہے. جی جی بالکل، بڑے مضبوط اعصاب چاہیے یہ سفر ہاں، کرنے کے بہت مضبوط اعصاب چاہیے. لیے. جی اور پھر خواتین تو آپ کو پتا ہے کہ جب سیاحت پہ جاتی ہیں تو وہ تو شاپنگ کرتی ہیں، کھانے ڈھونڈتی ہیں، نئے نئے کپڑے پہنتی ہیں. ان کے باکسز بھرے ہوتے تھے نا، ہر روز ایک نیا جوڑا. لیکن میرا بس ذہن کام کر رہا ہوتا ہے نا. یہ نہیں کہ میں خاص طور سے سمجھتی ہوں کہ اب میں جا کے ڈائری لکھوں گی یا میں کوئی کتاب لکھوں گی. بس میرے مشاہدات ہیں اپنے، میں ارد گرد ہر طرف نظر رکھتی ہوں کوئی کیا کر رہا ہے. ایون ہمارے اپنے گروپ میں لوگوں کی عادات کیا ہیں، لوگ کس طریقے سے جی ہاں. جی ہاں. اپنی زندگی گزارتے ہیں، کیا سوچتے ہیں. تو لیکن یہ کتاب جو ہے یہ بھی اگین پشاور کے بارے میں ہے. پشاور کا ایک بہت بڑا، پشاور کی تاریخ کا ایک بہت بڑا واقعہ. جس طرح وہ کہتے ہیں نا کہ کچھ قبرستانوں کی دیکھ بھال نہ کی جائے اور اس پہ گرد و غبار اور مٹی اور دھول، اور آہستہ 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 مٹیوں کے پہاڑ بن جاتے ہیں اور وہ قبریں کہیں کھو جاتی ہیں. بالکل یہ پشاور کا تقریباً یہ اب 2030 میں اس واقعے کو 100 سال ہو جائیں گے، 100 ایئرز. جی تو 1930 میں میرے، ہوا. جی جس طرح کہ میں نے اپنے پیش لفظ میں بھی لکھا کہ ہمارے کسی نصاب میں، کالج کے، اسکول کے کہیں بھی اس واقعے کا ذکر نہیں ہے، اور کہیں بھی نہیں بتایا گیا کہ قصہ خانی میں ہزاروں لوگوں کو گولیوں کا نشانہ بنایا گیا تھا. جس طرح برطانیہ کے
बेशुमार खून आलूद और जी, उनकी जी वहशत और वाक़यात, बर्बरियत की बहुत दास्तान है। बर्बरियत की दास्तानें हैं, जिस तरह जलियांवाला बाग है। जी, जलियांवाला बाग के साथ आप इसकी मुनासिबत कर सकते हैं। लेकिन चूँकि ये बिल्कुल गर्द-आलूद वाक़या था, इसके बारे में अच्छे-अच्छे लोगों को नहीं पता था। आपने मेरी किताब में एक तबसरा मौजूद है, अतीक सिद्दीकी साहब इधर अमेरिका में ही रहते हैं, कॉलमिस्ट हैं और बड़े मशहूर मुसन्निफ़ हैं और बड़े लाइक-फ़ाइक आदमी हैं। जी हाँ, आपने ज़िक्र वो किया। जी, उन्होंने मुझे कहा कि मैंने उनको स्क्रिप्ट भेजा था कि अपना एनालिसिस मुझे दें। तो उन्होंने मुझे कहा कि आफ़ताब, मैं खुद पेशावरी हूँ, मुद्दत मेरी गुज़र गई है, उसकी सखानी से गुज़रते हुए, शॉपिंग करते हुए, खरीदो-फ़रोख्त करते हुए, उस यादगार को जो टूटी-फूटी गर्द-आलूद पड़ी हुई है, उसको तो मैंने हज़ारों दफ़ा देखा है और इसमें कितने शहीदों का लहू शामिल है और कितने वो लोग जो आज़ादी चाहते थे। जी, ये चौक यादगार है। जी, जी, किस्सा खानी बाज़ार। मैं बहुत ज़्यादा अब चूँकि काफ़ी चेंज हो गया और मुझे पाकिस्तान छोड़े हुए भी बहुत देर हो गई है, किताबों के लिए जाती हूँ, तो इस बाज़ार को मैं पहचान नहीं सक रही कि ये कौन-सा बाज़ार है। जी, ये किस्सा लेकिन खानी। कहने की बात ये है कि ये एक छुपा हुआ, एक गुमा हुआ, एक खोया हुआ वाक़या था। तो मैंने इस पे 1-2 दफ़ा कॉलम लिखा। थोड़ा-सा मुझे पता चला तो मैंने कॉलम लिखा और मेरे हाथ एक किताब लगी फ्रंटियर ट्रेजेडी, अल्लाह बख्श यूसुफ़ी साहब की। उनके जी, बेटे अभी हयात हैं और उन्होंने उनका उस किताब का उर्दू तर्जमा किया है सानेहाए सरहद के नाम से। जी, तो मैंने जब वो उनकी तो एक रिपोर्ट है, फ्रंटियर ट्रेजेडी में उस वाक़ये की एक रिपोर्ट है, लेकिन वाक़या क्या है? वो मुझे तजस्सुस हुआ, मेरे अंदर एक बड़ा मुतजस्सिस राइटर छुपा हुआ है और जी, रिसर्चर आप कह लें छुपा हुआ। तो मैंने फिर तकरीबन 2016 से लेके 2020 तक मैंने इस पे काम किया। क्योंकि ये तारीखी वाक़या था और मैं नहीं चाहती थी कि कोई पहलू ऐसा तिश्ना रह जाए कि कल को कोई दानिश्वर उठ के मेरी इस किताब पे उँगली उठाए और कहे कि ये क्या तुमने लिखा है? ये तो गलत बात लिखी है। इस चीज़ को साबित करने के लिए और कुछ आर्टिकल्स गूगल पे मैंने देखे जो कि कुछ ऐसे लोगों ने लिखे थे जिन्होंने गलत बयानी की हुई थी, तो उस चीज़ को दुरुस्त करने के लिए बड़ा ज़रूरी था कि इस किताब को लिखा जाए क्योंकि इससे पहले इस वाक़ये के ऊपर मुकम्मल तौर पे इस हवाले से नहीं लिखा गया कि ये वाक़या ही वो वाक़या है किस्सा खानी का कत्लेआम जो आगे चल के पाकिस्तान बनने का मूजब बना। जी, और बिल्कुल। अल्लामा इक़बाल ने कायदे-आज़म रहमतुल्लाह अलैह की तवज्जो इस तरफ दिलाई कि पहले तो हम चाहते थे कि शमाल, मग़रबी सरहदी सूबा हम ले लें मुसलमानों के लिए, बलूचिस्तान और सिंध का कुछ इलाका ले लें, जी, लेकिन अब हमें नहीं चाहिए, हमें एक मुल्क चाहिए। तो उनके ख़ुतूत इतने दर्दनाक हैं जो उन्होंने कायदे-आज़म को लिखे हैं, कायदे-आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह को, जिनमें वो बड़े दर्द व कर्ब से गुज़रते हैं और अल्फ़ाज़ लिखते हैं कि हमें एक मुल्क चाहिए। क्योंकि बाद में फिर हिंदू-मुस्लिम फ़सादात शुरू करवा दिए गए थे, बर्बरियत की इंतहा थी, वही लोग जो कि हमसाए थे, एक-दूसरे के साथ मिलते थे, जुलते थे, दोस्तियाँ थीं, रिश्ते थे, सब कुछ था। उनको फिर ऐसा भी फ़सादों में मुब्तला किया अंग्रेज़ों ने डिवाइड एंड रूल के उसूल के ऊपर जी हाँ, कि वो एक-दूसरे के जानी दुश्मन हो गए। तो मेरा इस किताब लिखने का यही मकसद था कि मैं इब्तिदा करूँ और फिर तारीख़ के स्टूडेंट आगे बढ़ें और इस वाक़ये को मज़ीद खंगालें। और जिस तरह जलियांवाला बाग के सानहे के ऊपर मलका एलिज़ाबेथ ने आके माफ़ी माँगी थे, ये अभी-अभी की बात है जबकि मलका एलिज़ाबेथ ने हिंदुस्तान का दौरे पे उन्होंने पता होता है इन लोगों को कि हमने जी क्या-क्या हाँ, जी ज़्यादतियाँ बिल्कुल, की। जी बिल्कुल, जी। मालूम होता है।
तो फिर लेकिन किस्सा खानी केस कत्ले आम पर कि कोई लिटरेचर ही नहीं था। बस मुझे लगता है कि मेरे वालिदैन को भी इस वाक़ये का नहीं पता था। वरना मैं कभी हाँ, ये बिल्कुल ये आपने उसी दिन जी, 23 जी, जी, अप्रैल बिल्कुल। 1930 की ये तस्वीर है, जी, जबकि बिल्कुल। फ़ौजी बरतानिया की फ़ौज उन नहत्ते निहत्ते मुसलमानों को, पेशावरियों को मारने के लिए, कत्लेआम करने के लिए आगे बढ़ रही थी। जैसे कि आपने कहा कि ये बिल्कुल जलियांवाला बाग, उसकी एक कहानी दोहराई गई और वहाँ भी बिल्कुल नहत्ते अवाम थे जिनका कोई वो एक कल्चरल यानी इज्तिमा था जिसका कोई वो सियासी जलसा नहीं था, लेकिन वो मारना चाहते थे। वो हिंदुस्तानियों को, उस वक्त हिंदुस्तानी थे, सबक सिखाना चाहते थे। और ये इस मौके पर मुसलमानों को सबक सिखाने का प्रोग्राम उन्होंने बनाया और ये वही तस्वीर है। एक उनको सुबह सरहद से बड़ा खौफ आता था जी, और क्योंकि वो बड़ी बहादुर शेरदिल लोगों का सूबा था और एक उनको पंजाब से बड़ा खौफ आता था। जी, पंजाब बहुत बड़ा था और उन दिनों जलियांवाला बाग जब हुआ तो महात्मा गांधी भी साउथ अफ्रीका से आ गए थे और 1857 का जैसे आपने ज़िक्र किया, तो वो अंग्रेज़ डर गए थे, कहीं भी 2 लोग भी खड़े हो जाते तो वो उनको खौफ आता था कि ये हमारे खिलाफ साज़िश कर रहे हैं। और रोलेट एक्ट इसीलिए बनाया था कि बल्कि उसको क्राइम एक्ट भी कहा जाता है कि दहशत कोई भी यानी किसी को भी आप अरेस्ट कर सकते हैं, गिरफ्तार कर सकते हैं, दहशतगर्दी का मुकदमा उस पे दायर कर सकते हैं, बगैर कोई ट्रायल किए उसको सज़ा सुना सकते हैं। तो वो आपने जिस तरह फरमाया कि उस बाग में तो एक फेस्टिवल था, कैटल हॉर्स एंड कैटल शो था, बड़े मासूम देहातों के लोग थे, अपने मवेशी लाए हुए थे और वो उनको गोलियों से भून दिया गया। बयान किया जाता है कि हज़ारों लोग जलियांवाला बाग में फ़ौत हो गए थे, जिनमें अक्सरियत सिखों की थी। जी, ये ये कर्नल है डायर वो है, जी, जिसके हुक्म से उनके ये देखिए बिल्कुल ये लाश आज़ाद और जी, उसका असलहा ख़त्म हो गया था, वरना जी, वो कहता जी, था कि कोई एक बंदा भी ज़िंदा ना बचता। जिंदा न बचे। ये द बुशर ऑफ अमृतसर, ये इसको इसको नाम दिया गया। जी, जी, ये कर्नल डायर है और एक गवर्नर था, तो वो गवर्नर माइक अ, जिसको लेकिन उधम उसको सिंह ने बाद में मारा था, तकरीबन कोई 23-24 साल के बाद, 13 वो जो था मार्च 1940 में बिल्कुल जी, उसने जी, जी, बिल्कुल। उसको कत्ल किया और उसने कहा कि मुझे इसका कोई अफ़सोस नहीं, मुझे पता है कि मुझे मौत की सज़ा होगी जी, और वो बिल्कुल। बड़ा बहादुर था सिख था और ज़ाहिर है इस वाक़ये में तमाम जी, सिखों की अमवात हुई थी और उधम सिंह भी उस जलियांवाला बाग में मौजूद था, उसके सामने ये सब कुछ हुआ, तो वो जी, सब कभी भी कुछ नहीं हुआ। भूला, इस वाक़ये को कभी भी नहीं भूला। जी, जी, तो जी, फिर बिल्कुल। तकरीबन उसकी मौत के 3 महीने बाद जुलाई में उसको फांसी की सज़ा सुना दी गई। सज़ा हो गई। हाँ, हाँ, तो तमाम जो इंडिया के बड़े-बड़े लीडर थे, उन्होंने अफ़सोस का इज़हार किया था। महात्मा गांधी ने भी अफ़सोस का इज़हार किया था, लेकिन उन्होंने ये कहा था कि उसको ऐसा नहीं करना चाहिए था। जी, जवाहरलाल नेहरू उन्होंने भी, लेकिन बाद में जब हिंदुस्तान आज़ाद हो गया, उस वक़्त उन्होंने ऊधम सिंह को एक हुर्रियत पसंद और जी, रहनुमा की हैसियत दे दी। जी, इसके बिल्कुल। मुजस्समे मुजस्समे वहाँ कायम किए गए। हाँ, तो बहुत उस वक़्त अंग्रेज़ों की हुकूमत थी और उनके डर से उन्होंने ज़ाहिर है बयान बदल लिया। उस वक़्त हाँ, उन्होंने कुछ कहा। कांग्रेस का जो जी, रवैया था, वो मुनाफ़िकाना होता था। मुनाफ़िकाना था। जी, बिल्कुल। जी, तो वो बिल्कुल, अंग्रेज़ों ये को भी उसी तरह खुश रखते थे। खुश तो इसी रखते थे। तरह सूबे सरहद में ये जो खून की होली खेली गई, तो इसमें भी बिल्कुल जलियांवाला बाग की तरह के 2 कैदियों को पकड़ना था और वो बनते-बनते जुलूस बन गया और फिर उस जुलूस पे गोली चला दी और फिर लाशों को गाड़ियों तले रोन डाले। कौन डाला? ये पहला स्टेप था। जी, जी। और उसके बाद जो रज़ाकार लाशें उठाने आए अपने मुसलमान बहन-भाइयों की,
तो उन पे भी गोलियां चलाई, उनको भी कत्ल कर दिया। तो यानी एक सफाकाना किस्म का जी बर्बरियत का ये कैसा वाकया था, जो मैंने शुरू में कहा कि ये मनो मिट्टी तले दबा हुआ था। किसी ने भी ये या ख्याल नहीं आया, या इसमें काम बहुत ज्यादा था, या जुर्रत नहीं की कि वो इस वाकये पे किताब लिखता। कोई एक नॉवेल मैंने जरूर पढ़ा था, जो इसका वाकये को लेकर एक नॉवेल लिखा गया था। लेकिन मैं समझती हूँ कि एक ऐसा डॉक्यूमेंटेड वाकया, जो कि हजारों लोगों की शहादत पर मबनी है, हजारों घर उजड़ गए थे और फिर लाशों को छुपा दिया गया था। एक नावल से हमें लगता है एक ऐसी कहानी जो झूठी है, एक कहानी जो बनाई गई है। जी जी बिल्कुल। तो वो नावल मैंने पढ़ा था, लेकिन मुझे अपील इसलिए नहीं किया कि मैंने कहा ये एक कर्ज है अपने आबाओ अजदाद का हमारे ऊपर, कि हम उसको डॉक्यूमेंट करें। डॉक्यूमेंटेशन की सूरत में हम उसको किताब की शक्ल में लाएं और उसको बताएं कि हमारे आबाओ अजदाद ने कितनी कुर्बानियां दी हैं आज़ादी की खातिर। तो मैंने कोशिश की है और पजीराई भी मिली है, और मैं बड़ी अल्लाह की शुक्र। नहीं आपकी, जी बिल्कुल। मैंने जैसे कि कहा कि इसको इसको क्या कहें, इसको किताब कहें क्या कहें, ये तो एक ऐसा जो मैंने कहा कि तहकीकी मकाला है। और आप बिलीव कीजिए, मैं फिर इसका आपके सामने इतराफ़ करता हूँ कि ये पढ़ते हुए मुझे बस यही ख्याल आया कि अगर मैं ये कहूँ, ये मैं आपसे पूछना चाहता हूँ, अगर मैं ये कहूँ कि ये जो किस्सा खानी का कत्ले आम था, क्या ये तहरीक पाकिस्तान के लिए महबीस साबित नहीं हुआ? कि जब ये वाकया हुआ और जो तहरीक चल रही थी, आपको पता है कि कुछ वाकयात ऐसे होते हैं, ये तो बहुत सी मौतें हुई ना, बहुत सी मौतें हुई, मैसेकर हुआ। कोई एक शख्स भी किसी तहरीक के दौरान, मुझे मुझे याद आता है कि जब हमने पाकिस्तान में तालिब इल्मी के ज़माने में जब अयूब खान साहब के खिलाफ तहरीक चलाई, तो बिलीव कीजिए कि वो ये तो था कि भाई दुनिया बदल रही है, आज़ादी की तहरीकें चल रही हैं, हमारे मुल्क में भी तब्दीली होनी चाहिए। लेकिन वो बस जलसे जुलूसों और कॉर्नर मीटिंग तक महदूद थी। लेकिन यूं ही एक हमारा तालिब इल्म था अब्दुल हमीद, उसकी खबर पहुंची कि उसको पुलिस ने गोली से हलाक कर दिया है। बस एक ऐसा ऐसी आग भड़की कि जिसके शोले तभी बुझे जबकि अयूब खान साहब ने इक़्तिदार से अलहदगी का फैसला किया। तो ये वाकया तो बहुत आम वाकया था। बिल्कुल, ये बड़ा अहम वाकया है कि ये खोया हुआ और छुपा हुआ और जानबूझकर पीछे हटाया गया वाकया था। जी और मेरे ख्याल में ये मेरी पहली किताब है, इसके ऊपर कभी किताब नहीं लिखी गई। और जी यकीन करें कि जब मैं रिसर्च करती थी तो साथ-साथ रोया करती थी। जी वो दर्दो गम के जितने वाकयात हैं ना, सुन-सुन के, मौलाना शौकत अली की कैद खाने में जी हाँ ज़िंदगी, जी मौलाना मोहम्मद अली जौहर की कैद खाने में ज़िंदगी, बीअम्मा की बहादुरी, उनकी 2 बेटियां जवान फौत हो गईं और बिल्कुल उनको जनाजे पे भी इजाज़त नहीं मिली। मिली। और कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की जद्दोजहद, उनकी साथी जितने थे, अल्लामा इकबाल की शायरी, और इतने नाम है। और जो हिंदुस्तान के लीडर है वो भी, मैं समझती हूँ उनका जिक्र ना करना मुतासब होगा कि उन्होंने भी बेशुमार कोशिशें की, जिस तरह जलियांवाला बाग में उन्होंने भी अपने लोगों की लाशें उठाई। और बॉलीवुड को मैं बड़ा खराज तहसीन पेश करती हूँ, जिन्होंने तहरीक पाकिस्तान के एक किसी भी वाक़ये को लेके एक 3 घंटे की मूवी बनाई और लोगों को बताया कि हम किस तरह गुलाम थे और हम किस तरीके से हमारे लोगों ने आज़ादी शहादतें पेश की, अपनी जानें पेश की। जो लोग दिलचस्पी रखते हैं वो इसको हासिल करें और पढ़ें। और उनको तहरीक पाकिस्तान के कई ऐसे गोशे, जैसे आपने कहा ना कि हो सकता लगता है कि इस वाक़े को शायद जानबूझ के उस वक्त छुपाया गया हो, उस उनको तहरीक पाकिस्तान के भी कई गोशे, जो बिलीव कीजिए मुझे हमेशा दिलचस्पी रही तहरीक पाकिस्तान से, मैंने बहुत पढ़ा है।
لیکن اس کتاب میں مجھے کئی نئی باتیں، جو ظاہر ہے آپ نے اسی شوق میں کہ میں کچھ ایسا کام کروں، کچھ ایسا لکھوں کہ کوئی کسی کو کمی محسوس نہ ہو، تو وہ بالکل آپ میں آپ کامیاب ہیں، وہ آپ جی اس کوشش میں کامیاب ہیں، میں آپ کو مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ بہت بہت شکریہ، اور آپ نے بالکل صحیح کہا کہ میں چاہتی تھی کہ یہ واقعہ، اس واقعے کو ہائی لائٹ میں اس طریقے سے کروں، اس کی کڑیاں پاکستان کے بننے کے ساتھ جی ملتی جی، ہیں، تحریک پاکستان سے جائیں، جی بالکل۔ اور اس سے پہلے کیا کیا واقعات ہوئے۔ دیکھیں ایک دم تو کوئی واقعہ نہیں ہوتا نا، کچھ جی اشعار بھی ہیں اس سلسلے میں کہ جی، واقعے وقت کرتا ہے پرورش برسوں، ہاتھ سے ایک ایک دم دم نہیں نہیں ہوا، ہوتے، کچھ جی اس طرح جی کا شعر ہے۔ جی ہے، یہی ہے۔ خلافت تحریک چلی، ترکی ورلڈ وار ون جو تھی، پہلی جنگ عظیم میں ترکی کو ایک طرح سے ایسے شکست ہوئی کہ وہ صرف اپنا ملک ہی بچا سکے۔ جی اسی طرح پھر یورپ جو تھا معاشی طور پہ بہت کمزور ہو گیا، اور سب کانٹیننٹ کی ساری مزدور اور دولت اور وہ انہوں نے لوٹی۔ اور پھر آگے یہ چل کے یہ واقعہ، جب یہ واقعہ ہوا تو ہاؤس آف کامن میں اس کی آواز آئی۔ میں نے اپنی کتاب میں جی، ثبوت کے ساتھ پیش کیا ہے کہ بہت ہاؤس تفصیل آف سے بیان کیا آپ جی نے ہاؤس آف کامنز کی ہاؤس آف تاریخ۔ کامن جی میں باقاعدہ جو کانگریس کے لوگ تھے، جو ان کے اسمبلی کے لوگ تھے، انہوں نے اس واقعے پہ کوشچن کیے، لیکن انہوں نے اس کے بدلے میں گول میز کانفرنسز رکھ لی۔ یہ واقعہ وہ واقعہ ہے کہ جس کے نتیجے میں گول میز کانفرنسز ہوئی 1932 میں، 1933 میں، 1931 میں۔ تو یہ 1930 میں واقعہ ہوتا ہے اور گول میز کانفرنسز ہوتا ہے۔ جی قائد اعظم حیات تھے اس وقت، ایون مولانا محمد علی جوہر حیات تھے، اور انہوں نے ایک کانفرنس میں شرکت کی تھی، لیکن دوسری کانفرنس میں وہ شریک نہیں ہو سکے تھے۔ تو پھر یہ گول میز کانفرنسز آگے چل کے پھر پاکستان بننے کا ایک بہت بڑا سبب بنی، جی، سبب اور ہے۔ برطانیہ کے لارڈز نے اور بادشاہوں نے یہ ایڈمٹ کیا کہ ہاں مسلمانوں کے لیے دو قومی نظریے کی بنیاد پہ علیحدہ وطن ہونا ضروری ہے۔ بالکل۔ حالانکہ لارڈ ماؤنٹ بیٹن کو بعد میں جب وہ تقسیم کر کے گیا تھا تو سب سے زیادہ اس کو برا بھلا کہا گیا اسمبلی میں، اور ونسٹن چرچل نے بھی اس کو بہت برا بھلا کہا کہ تم نے کیوں ہندوستان کو تقسیم کیا، ہندوستان تو ہماری ملکیت تھا۔ جی لیکن بالکل، ان میں کچھ دانشور بھی لوگ تھے جن کو پتا تھا کہ اب ہم زیادہ دیر تک ہندوستان پہ حکومت نہیں کر رہ نہیں سکتے۔ سکتے، اور پھر ادھر جرمنی، جو ہٹلر نے جو ان کا وہ کواڑا کیا تھا، وہ بھی جی ان کی جی کمزوری کا باعث تھا۔ انہیں پتا تھا اب ہمارے اندر وہ طاقت نہیں ہے کہ ہم جی مزید اتنے بڑے علاقے کو کنٹرول کر سکیں، قابو کر کنٹرول سکیں۔ کر سکیں۔ جی ہاں، تو بڑا ضروری تھا کہ اس واقعے کو کھنگالا جائے اور شروع سے بتایا جائے کہ انگریز کس طریقے سے سب کانٹیننٹ میں آئے، ان کے کیا کیا ظلم و ستم تھے، چھوٹے موٹے، جیسے اس میں کچھ واقعات ہیں کہ 5 منٹ کے اندر کہتے تھے کہ دکانیں بند کر دو، اور دکاندار بھاگ جاتے تھے۔ یہ میں صبح سرحد کی بات کر رہی ہوں، کیونکہ 5 منٹ میں وہ دکان بند نہیں کر سکتے تھے، تو جی، دکان بند نہ کرنے کا مطلب ہے کہ اب آپ کو مار دیا جائے گا۔ مار دیا جائے گا، جی اسی طرح اگر کوئی فیملی والے تھے، بیوی بچوں والے تھے، اور وہ رات کو تھوڑی دیر سے گھر آئے تو اتنی سخت سزا تھی کہ گلی میں پوری رات گزارنی پڑتی تھی۔ یعنی میں کہتی ہوں کہ پاکستان کو بنانا، پاکستان کو حاصل کرنا ہمارے آباء و اجداد کا کتنی بڑی قربانیاں ہیں۔ میں نے قربانی ہے، جی، ہر کتنی بڑی روز بھی قربانی۔ ہم ایک بڑا جلوس کر کے، جلسہ کر کے ان کو خراج عقیدت پیش کریں تو وہ کم ہے، لیکن ہم کتنی آسانی سے بھول گئے ہیں، کس قدر آسانی سے بھول گئے ہیں کہ پاکستان کس طرح بنا، کتنے لاکھوں لوگوں نے قربانیاں دیں۔ پھر تقسیم کے وقت جو لوگوں نے ریلیں کاٹی گئیں، اور لوگ مہاجرین کے کیمپوں میں رہے، اور بڑے بڑے امیر اور نوابین جو تھے وہ انہوں نے کس طرح بربادی کی زندگی گزاری۔ ہم تو کہہ ہی نہیں سکتے نا کہ ہم نے پاکستان کے لیے کچھ کیا ہے۔ اگر کہہ سکتے ہیں تو یہ لوگ کہہ سکتے ہیں جنہوں نے اپنے پیاروں کی لاشیں اٹھائیں، جنہوں نے
ابتر ترین حالات میں زندگیاں گزاری. ہمیں تو پلیٹ میں پاکستان ملا نا، اور پھر جس نے بنایا، جس نے ہمیں پلیٹ میں لا کے دیا، ہم نے اس کے ساتھ کیا سلوک کیا، جی اس کی ان کے بہن کے ساتھ ساتھ کیا سلوک کیا. ان اوہ تمام لوگوں کے ساتھ لیاقت علی خان کو مار دیا، اور پھر اس کے بعد جو بھی محب وطن یہ آیا. سلسلہ ختم تو نہیں. اور جد و جہد جاری ہے، اور مجھے امید ہے جس طرح قائد اعظم محمد علی جناح نے بے شمار قربانیاں دیں اور بہت تگ و دو کی، بہت کوشش، یعنی الفاظ مان پڑ جاتے ہیں. جی بالکل. اتنا امیر کبیر آدمی، اتنا ہائیلی کوالیفائڈ آدمی، جس نے اپنی ازدواجی زندگی کو خراب کیا، مطلب ہر طریقے سے اس کی بربادی تھی، لیکن اس نے اپنے ملک کو جی ہمیں ایک آزاد علیحدہ کروایا، علیحدہ وطن علیحدہ وطن دیا. وطن لے کے دیا. جی یوں تو دی ہمیں مجھے، آزادی کے دنیا ہوئی حیران، اے قائد اے اعظم قائد تیرا اعظم احسان تیرا ہے احسان. احسان. تو مجھے بڑا اچھا لگا ہے کہ میں نے یہ کتاب لکھی ہے، اور شاید اگلے آنے والے تاریخ کے طالب علم جو ہیں وہ اس کو پڑھیں اور اس کو کسی اور اینگل سے ریسرچ کریں، اور اس پہ اور بھی لکھیں، اور ہمارے آباء و اجداد کی قربانیاں جو ہیں وہ سامنے آئیں. اور مجھے اس پہ بڑا فخر ہے. میں آپ کی شکر گزار ہوں کہ آپ نے مجھے بلایا اس کتاب جی کے حوالے جی سے خاص جی طور سے، اور اس کو جی بانو پذیرائی صاحبہ، دی. میں چاہتا تھا کہ بھئی یہ ایک مختلف انداز میں لکھی ہوئی تحقیقی کتاب ہے، تو میں چاہتا تھا اس کا تعارف ضرور ہو. یقیناً ہے آپ کی کتاب بہت جگہوں پہ گئی ہے، پڑھی گئی ہے، لیکن رواج ہے دنیا کا، یہ رواج ہے کہ وہ بہت سالوں کے بعد لوگوں کو ان کا علم ہوتا ہے، ان کا پتہ چلتا ہے. تو اگر ہمیں کسی سچائی کا پتہ ہے اور اگر کسی نے اس کی طرف توجہ نہیں دلائی، تو جو لوگ ایسی باتوں کی طرف توجہ دلاتے ہیں، ہمیں چاہیے کہ انہیں ہم نہ صرف ان کی پذیرائی کریں، ان کی حوصلہ افزائی کریں، بلکہ لوگوں کو بتانے کی کوشش کریں. تو بس میرا مقصد یہی تھا. میں نے جب آپ کی بہت یہ کتاب شکریہ. پڑھی تو میرا مقصد یہی تھا کہ یقیناً یہ کوئی ناول فکشن یا جیسے قوم عادی ہو چکی ہے. آپ دیکھیں سوشل میڈیا پہ کیا ہوتا ہے. بس ہماری کوشش جاری رہنی چاہیے. میں کہتا ہوں کہ مایوس نہیں ہونا چاہیے، ہماری کوشش جاری رہنی چاہیے. جی تو بالکل. میں آپ کا بہت شکر گزار ہوں کہ آپ نے مجھے یہ وقت دیا. اسی کتاب کی تقریب پذیرائی تھی عباسین آرٹس ہاں کونسل پشاور میں. اچھا. جی تو پھر اسلام آباد میں بھی ہوئی، اور بڑی دانشور اور انٹلیکچوئل لوگ تھے، انہوں نے بہت پسند کیا. یہ جو میرے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں یہ عتیق صدیقی ہیں، یہ جنہوں نے اس صدیقی صاحب کتاب ہے. کا ماشاء انالیسس کیا ہے. جی اللہ. جی تو مجھے وہاں عباسین آرٹس کونسل میں بھی ایک ڈاکٹر نے کہا، بلکہ مائکرو فون پہ کہا کہ اگر آپ اس کو رجسٹر کروا لیتی تو آپ کو ڈاکٹریٹ کی ڈگری ملتی. میں نے تحقیقی مقالہ جی کہا ہے بالکل نا. آپ کی طرح. جی وہ اسی تناظر سے میں نے کہا ہے. جی تو بس میں نے کوشش کی اپنے آباء و اجداد کو خراج تحسین پیش تحسین کرنے پیش کے لیے. کرنے کی، اور اس میں آپ کامیاب رہی. بہت اللہ تعالیٰ ان کے درجات کو بلندی فرمائے، آمین اور ان جو آمین. قربانیاں دی ہیں ظاہر اللہ کے حضور تو قبول ہوئی ہے. ہم یقین بد نصیب کریں ہیں، انجم بھائی کہ کے، آج تک ان کی صحیح قدر افزائی نہیں کر سکے، ان کے ہاں کہے اوپر چل نہیں سکے، عمل نہیں کر سکے. میں نے جب سے یہ کتاب لکھی ہے نا، میری ہر نماز میں ان لوگوں کے لیے مغفرت کی دعا ہوتی ہے، پاکستان بنانے والے اور پاکستان کی حفاظت کرنے والے اور پاکستان کے خاطر شہادتیں قبول کرنے والے بہادر لوگوں کے لیے میرے نماز میں بہت دعائیں ہوتی ہیں. تو میرے خیال میں اللہ تعالیٰ مجھ سے یہ کام کروانا چاہتا تھا جی شاید. بالکل آپ سے کروانا چاہتا اللہ تھا. کی مرضی ہے. وگرنہ اتنے سالوں میں بے شمار لکھنے والے ہیں. ہاں، سارا دن لکھتے رہتے ہیں. ہوگی تو ضرور انشاءاللہ. میں کہتا ہوں کہ اب میرا خیال ہے ہم ناظرین کو شکریہ ادا کریں جی کہ ہم نے جو حاضرین کچھ کہا. ناظرین سامعین کا بہت شکریہ. آمین آپ کا کا بہت شکریہ، آپ نے نہیں اتنا وقت میرے لیے نکالا. میرا شکریہ نہ کریں. نہیں آپ کا سب سے پہلے شکریہ. نہیں ایسی کوئی بات نہیں، آپ ایسی نے شکریہ مجھے کی اس بات نہیں. قابل بس ایسے ہی سمجھا. ایک چھوٹی سی کوشش ہے. اور ہاں بہت بڑی کوشش ہے آپ جی کی. کوئی نہیں. تو میں اپنے پروگرام کا آپ کو پتا ہے جو وہ کہتے ہیں نا اختتام،
وہ نعرے سے کرتا ہوں، پاکستان زندہ باد کے نعرے سے، تو میں پاکستان کہوں گا اور آپ نے میرے ساتھ زندہ باد کہنا ہے۔ پاکستان زندہ باد۔ زندہ باد۔ خدا حافظ۔ خدا حافظ۔ بشرطِ زندگی پھر ملاقات ہو۔ انشاءاللہ۔